अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं हम सब लोग। उर्दू बराए जमात नहम। आज हमारा लेक्चर नंबर 22 है। आज का हमारा टॉपिक जो चल रहा था वो था सबक इम्तिहान। सबक इम्तिहान जो है वो हाफ़ हमने रीड कर लिया था। आज हम नेक्स्ट जो है ना हाफ़ की रीडिंग करते हैं। मैंने भी तकदीर और तदबीर पर एक छोटा सा लेक्चर देकर साबित कर दिया। तकदीर कहते हैं किस्मत को और तदबीर इलाज या हल। साबित कर दिया कि तदबीर कोई चीज़ नहीं, तकदीर से ही दुनिया के सारे काम चलते हैं। किस्सा मुख्तसर, दरख्वास्त शिरकत दी गई और मंजूर हो गई। और एक दिन वो आया कि हम हॉल टिकट यानी कि रोल नंबर स्लिप लिए हुए मकाम इम्तिहान पर पहुंच ही गए। गो याद नहीं किया था, लेकिन 2 वजह से कामयाबी की उम्मीद थी। अव्वल तो अमदाद ग़ैबी, यानी कि हमें इम्तिहान के अंदर आता तो कुछ नहीं था, यही उम्मीद थी कि कोई अमदाद ग़ैबी मिलेगी और हम पास हो जाएंगे। अमदाद ग़ैबी, गैब की मदद। दूसरे पर्चों की उलटफेर। शायद वो हजरात जो इम्तिहान में कभी शरीक नहीं हुए इस मज़मून को ना समझे, इसलिए ज़रा वजाहत से अर्ज़ करता हूँ। अमदाद ग़ैबी से मुराद उम्मीदवाराने इम्तिहान की इस्लाम में वो मदद है जो एक को दूसरे से या किसी नेक शख्सियत, निगरानी करने वाला या अंदल मौक़े कहते हैं ख़ास वक्त पर किताब से पहुँच जाती है। पर्चों की उलट फेर को बज़ाहिर मुश्किल मालूम होती है, लेकिन तकदीर सब कुछ आसान कर देती है। बाज़ शरीफ कम हैसियत मुलाज़म ऐसे भी निकल आते हैं जो उम्मीद इनाम पर्चा बदल देते हैं, यानी कि कुछ निगरान ऐसे भी होते हैं कि उनको थोड़ी बहुत पैसों की लालच दें तो वो जो है वो नकल वगैरह ला के दे देते हैं। ये ज़रूर है कि इससे एक मेहनत करने वाले को नुकसान पहुंच जाता है, लेकिन इसका नुकसान ये होता है कि जिस स्टूडेंट ने मेहनत की होती है उसके नंबर कम आते हैं और जिसने मेहनत नहीं की होती वो अच्छे नंबर ले जाता है। लेकिन तदबीर व तकदीर का मसला जैसा इस कार्रवाई में हल होता है, दूसरी किसी सूरत में हल नहीं होता। इसके अलावा और भी सूरतें हैं, लेकिन वो बहुत कम पेश आती हैं, इसलिए इन पर भरोसा करना नादानी है, नादानी ना समझी। खैर आमदम बरसरे मतलब, यानी कि मतलब पर आना। 9:45 बजे घंटी बजी और हम बिस्मिल्लाह कह कर इम्तिहान के कमरे में दाखिल हुए। यहाँ एक बहुत खलीक कहते हैं खुश अखलाक को, अच्छे अखलाक वाला, और हंसमुख खुश मिजाज निगराने कार थे। मुझे जगह नहीं मिलती थी, मैंने इससे कहा, वो मेरे साथ हो लिए, जगह बताई और बड़ी देर तक हंस हंस कर बातें करते रहे। मैं समझा चलो बेड़ा पार है, यानी कि कामयाबी अब तो यकीनी है कि ये निगरान मेरे साथ इतना वो हंस हंस के बातें कर रहा है, ये मुझे नकल वगैरह करवाएगा। अल्लाह दे और बंदा ले। ठीक 10 बजे पर्चा तकसीम हुआ। मैंने पर्चा लिया, सरसरी नज़र डाली, यानी बस हल्की फुल्की नज़र डाली और मेज़ पर रख दिया। लेकिन ये ज़रूर कहूँगा कि पर्चा पढ़ने के बाद जैसा मेरे चेहरे पर इत्मीनान था, शायद ही किसी के चेहरे पर होगा। खुद तो इस पर्चे के मुतल्लिक़ अंदाज़ा ना कर सका, लेकिन निगरानी कार साहब को ये कहते ज़रूर सुना कि पर्चा मुश्किल है। मैं कई मरतबा अव्वल से आखिर तक इसको पढ़ गया, लेकिन ये ना मालूम हुआ कि किस मज़मून का है। जवाबात की कापी देखी, यानी कि स्टूडेंट ने जो वो सारे का सारा पर्चा कई दफ़ा पढ़ा, उसको ये तक नहीं पता चला कि आज पेपर किस चीज़ का है, किस सब्जेक्ट का है, क्योंकि कभी किताबों को उसने हाथ ही नहीं लगाया था ना। इसके आखिर की हदायतें पढ़ी, सफ़ा अव्वल की खाना पूरी की और खड़ा हो गया। गार्ड साहब फ़ौरन ही आए। मैंने इनसे कहा, जनाब ये पर्चा किस मज़मून का है? वो मुस्कराए, ज़ुबान से तो कुछ ना बोले, मगर पर्चे की उन्वान पर उंगली रख दी। इस वक्त मुझे मालूम हुआ कि असूले कानून का पर्चा है। दिल खिल गया। मैंने भी कलम उठाकर लिखना शुरू कर दिया, क्योंकि असूल के लिए किसी किताब के पढ़ने की ज़रूरत तो है ही नहीं। इस मज़मून पर हर शख्स को राय देने का हक़ हासिल है। एक मुकन्नन कहते हैं कानूनदान, एक असूल कायम करता है, दूसरा उसको तोड़ देता है। क्या वजह कि हम अपनी राय को किसी दूसरे की तजवीज़ का पाबंद करें। मैंने अपने बराबर वाले से पूछने की कोशिश की, कुछ इधर उधर निगाह भी दौड़ाई, मगर गार्ड साहब मेरी हालत को कुछ ऐसा ताड़ गए थे कि हर वक्त बलाए नागहानी की तरह सर पर ही खड़े रहते थे। ज़रा मैंने इधर उधर गर्दन फेरी और उन्होंने आवाज़ दी कि जनाब अपने पर्चे पर नज़र रखिए। जब दूसरों से मदद मिलने की तवक्को ख़त्म हो गई, तो मैंने दिल में सोचा कि चलो इन गार्ड साहब से ही पूछे। मैं खड़ा
ہو گیا۔ وہ آئے، میں نے دریافت کیا جناب اس دوسرے سوال کا کیا جواب ہے؟ وہ مسکرائے اور کہا کہ مجھے معلوم نہیں۔ میں نے کہا یہ برابر والے بڑے زور سے لکھ رہے ہیں، ان سے پوچھ دیجئے۔ اگر آپ کو دریافت کرتے ہوئے لحاظ آتا ہے، یعنی کہ کچھ شرم سی محسوس ہوتی ہے، تو ذرا ادھر ٹہلتے ہوئے تشریف لے جائیے، میں خود پوچھ لوں گا۔ مگر وہ کب ہلنے والے تھے؟ کتب ہو گئے، جم جانا، ایک ہی جگہ پر کھڑے ہو گئے۔ ان کا مسکرانا پہلے تو اچھا معلوم ہوتا تھا، لیکن پھر آخر میں تو زہر ہو گیا۔ میں واللہ سچ کہتا ہوں کہ اگر تمام عمر میں قلبی نفرت کہتے ہیں دلی نفرت مجھے کسی سے ہوئی تو انہی صاحب سے ہوئی۔ غرض اس طرح یہ تمام دن امتحان کے گزر گئے، لیکن آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایسے ظالم کے ساتھ ایسی حالت میں کہ ایک حرف بھی یاد نہ ہو، پورے 6 گھنٹے گزارنے کیسے مشکل ہوں گے۔ میں تو ہر روز آدھا گھنٹہ کے بعد ہی کمرے سے نکل آتا، لیکن مصیبت یہ آن پڑی کہ والد صاحب روز 11 بجے سے آ جاتے اور نیچے سین میں بیٹھے رہتے۔ اب میں جلدی باہر آ جاتا تو جو رعب میں نے 2 سال کے عرصے میں قائم کیا تھا وہ سب ہوا ہو جاتا۔ اس لیے قہر درویش بر جان درویش، فارسی کا ہے، غریب کا جو غصہ ہے وہ اپنے آپ پر ہی ہوتا ہے۔ آخری وقت تک امتحان کے کمرے میں بیٹھا رہتا، جب نیچے اترتا تو والد صاحب سے پرچے کی سختی کی ضرور شکایت کرتا، وہ بھی میری تشویح کے لیے، یعنی کہ میری دل جوئی کے لیے۔ ممتحن کو بہت کچھ برا بھلا کہتے ہیں، ممتحن کہتے ہیں امتحان لینے والا، لیکن ان کو یہ خیال ہو گیا تھا کہ کچھ ہی کیوں نہ ہو میرا بیٹا کامیاب ضرور ہوگا۔ امتحان ختم ہوا اور امید نمبر ایک اور 2 کا خون ہو گیا۔ اب ممتحنوں کے پاس کوشش کی سوجی۔ والد صاحب ایک زبردست چٹھی سفارش کی لے کر ایک صاحب کے یہاں پہنچے۔ وہ چٹھی دیکھ کر بہت اخلاق سے ملے، آنے کی وجہ دریافت کی۔ والد نے عرض کیا کہ خادم زادہ یعنی کہ غلام کا بیٹا اس سال امتحان میں شریک ہوا ہے، اگر آپ کوشش فرمائیں تو یہ خان زاد یعنی کہ غلام ہمیشہ ممنون احسان رہے گا، آپ کا احسان مند رہے گا۔ وہ بہت ہنسے۔ وہ دوسرے لوگوں سے جو سلام کو حاضر ہوئے تھے فرمانے لگے یہ عجیب درخواست ہے، ان کا بیٹا تو امتحان دے اور کوشش میں کروں۔ بندہ خدا اپنے لڑکے سے کہو کہ وہ خود کوشش کرے۔ بیچارے بڑے میاں ایسے نادم ہوئے، شرمندہ ہوئے کہ پھر کسی کے پاس نہ گئے۔ کچھ عرصے کے بعد نتیجہ بھی شائع ہو گیا اور کم ترین جملہ مضامین میں بدرجہ اعلیٰ فیل ہوا۔ خبر نہیں کہ وہ کون سے بھلے مارس ممتحن تھے، یعنی کہ شریف لوگ تھے، انہوں نے 2 نمبر بھی دیے، باقی نے تو 0 ہی ڈالا۔ یعنی کہ کوئی ایک پرچہ چیک کرنے والا ایسا تھا جس نے اس کو ایک مضمون میں 2 نمبر دے دیے، باقی سب نے 0۔ والد صاحب کو بہت رنج ہوا، دکھ ہوا، نمبروں کی نقل حاصل کی اور بالآخر یہی رائے قرار پائی کہ کسی بدمعاش چپراسی نے بدل دیے، ورنہ ممکن تھا کہ برابر 3 گھنٹے لکھا جاتا اور 0 ملتا۔ مجھے بھی تعجب تھا کہ کیونکہ میں نے پرچے کچھ ایسے برے نہیں کیے تھے۔ میں نے یہ جوابات والد صاحب کو بھی سنائے، انہوں نے بہت تعریف کی، ممتحنوں کو بہت برا بھلا کہا، میری اشک شوئی کی تسلی دی اور فرمایا بیٹا کوئی گھبرانے کی بات نہیں، اس سال نہیں آئندہ سال سہی، آخر کہاں تک بے ایمانی ہوگی، 100 دن چور کے تو 1 دن شاہ کا، خیر جو کچھ ہوا سو ہوا، 1 سال کی فرصت تو مل گئی۔ فرصت کہتے ہیں مہلت کو۔ مضامین فرد جہاں سے یہ چیپٹر لیا گیا۔ تو اسٹوڈنٹس آج کا جو ہمارا لیکچر ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچا، ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔